समुद्र के नीचे क्या है? ये सवाल हर किसी के जहन में आता है। अगर आप खुद से समुद्र के नीचे जाकर इस बात को पता करना चाहते हैं तो आपको तकरीबन $7,50,000 यानी कि 5,50,00,000 रुपए खर्च करने पड़ेंगे, जिससे आप समुद्र की सबसे गहरी जगह चैलेंजर डीप में पहुंच जाएंगे और वहां से देख पाएंगे कि समुद्र के नीचे क्या है। लेकिन इतना पैसा हर किसी के पास होना मुश्किल है, तो उसके लिए आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि समुद्र के नीचे क्या है। बने रहिए इस वीडियो के साथ। ज़मीन के 71% हिस्से में समुद्र फैला हुआ है, जो अपने अंदर न जाने कितने असरार समेटे बैठा है। आज तक इंसान समुद्र का सिर्फ 5% हिस्सा ही देख पाया है, जबकि बाकी बचे हिस्से में क्या कुछ छुपा हुआ है इसके बारे में किसी को कुछ मालूम नहीं। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि समुद्र के पानी के अंदर क्या है? लाखों करोड़ों पुरअसरार मखलूक़ात से भरा ये समुद्र अपने अंदर न जाने क्या कुछ समेटे बैठा है। समुद्र के अंदर क्या है, ये जानने से पहले हमें ये पता करना होगा कि समुद्र बना कैसे होगा और ये समुद्र के इतने बड़े हिस्से में कब और कैसे फैला। अगर साइंसदानों की माने तो समुद्र की तख्लीक आज से लगभग 50 से 100 करोड़ साल के बीच हुई होगी, जब ज़मीन बिल्कुल ठंडी हो चुकी थी और एस्टेरॉयड और पत्थर की टक्कर से इसकी सतह पर बड़े बड़े गड्ढों की शुरुआत हो चुकी थी। ज़मीन के ठंडे होने के साथ साथ इसके ऊपर गैस के बादल बनना शुरू हो गए, जिससे ज़मीन पर लगातार कई महीनों तक मूसलाधार बारिश होती रही। इस तरह आसमान से लगातार पानी बरसने की वजह से ज़मीन पर मौजूद गड्ढे बढ़ने लगे और उन्होंने समुद्र का रूप ले लिया। ज़मीन पर पानी लाने का काम एस्टेरॉयड, वोल्केनो और कॉमेट ने किया था, जो बर्फ़ के रूप में ज़मीन पर पानी लाते थे और ज़मीन की सतह से टकराकर बर्फ़ के टुकड़े चारों तरफ बिखेर देते थे। इस तरह इस रूप से ज़मीन पर जमा हुए पानी ने इस बड़े समुद्र का रूप अपना लिया। समुद्र में मारियाना ओशन सबसे गहरा माना जाता है, जिसकी औसत गहराई 3939 मीटर मापी गई है। वाइल्ड लाइफ इन ओशन। समुद्र के नीचे मुख्तलिफ तरह के मखलूक और मछलियाँ बसर करती हैं, जिन्हें देख पाना भी इंसान के लिए मुमकिन नहीं है। आज तक इंसान ने जितने भी समुद्री जानवरों को देखा है वो सिर्फ 5% हिस्से के अंदर आने वाले कुछ जानवरों में से एक है। असल में समुद्र के अंदर इतनी तरह के जानवर और उनकी नस्लें बसर करती हैं कि उनके बारे में साइंसदान भी ठीक ठाक अंदाज़ा नहीं लगा सकते। समुद्र के अंदर बुलबुले से हल्के जानवरों से लेकर हाथी के वजन जितने भारी भरकम जानवर बसर करते हैं, जिन्हें इंसानी आंखों से देख पाना ही बहुत मुश्किल है। हालांकि टेक्नोलॉजी की मदद से साइंसदान समुद्र के अंदर ऐसे असरार तो जानवरों की खोज करने में कामयाब हुए हैं जो सैकड़ों साल से ज़मीन पर मौजूद हैं। समुद्र के अंदर सिर्फ जानवर ही नहीं बल्कि मुख्तलिफ तरह के पेड़ पौधे भी मौजूद हैं, जो ज़मीन को बड़े पैमाने पर ऑक्सीजन फराहम करते हैं। इतना ही नहीं, समुद्र की गहराई में मुख्तलिफ तरह के बड़े पेड़ पौधे और बैक्टीरिया मौजूद हैं, जिन्हें देखकर साइंसदान भी हैरान हैं। समुद्र के 5% हिस्से में ही 35,000 से लेकर अलग अलग नस्ल के बैक्टीरिया, 5,000 से ज़्यादा वायरस और 1.5 लाख से ज़्यादा जहरीले पौधे मौजूद हैं। इस बात से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ज़मीन पर मौजूद 71% समुद्री हिस्से में क्या कुछ और कितनी नस्ल के बैक्टीरिया और वायरस मौजूद हैं। समुद्र के अंदर स्पर्म व्हेल और शार्क के अलावा भी कई ख़तरनाक मछलियों की नस्लें मौजूद हैं, जो दिखने में बेहद डरावनी हैं। साइंसदानों की माने तो समुद्र के अंदर गहराई में ड्रैगन की तरह दिखाई देने वाली खौफनाक मछलियाँ बसर करती हैं, जबकि समुद्र चमकीली लैंग जैसी आंखों वाली और भयानक जबरों वाली अलग अलग मछलियों की नस्ल का घर है। आपको जानकर हैरानी होगी कि समुद्र के नीचे रंग बदलने वाली अजीबोगरीब तरह के जानवर भी रहते हैं, जिनमें से कुछ तो बिल्कुल खौफनाक और कुछ बेहद ख़तरनाक होते हैं। समुद्र में इतनी ज़्यादा मछलियाँ मौजूद हैं कि रोज़ाना लाखों मछलियों को पकड़ने पर भी उनकी तादाद में बहुत ज़्यादा कमी नहीं आएगी। इस समुद्र में सिर्फ मछलियों की ही नहीं बल्कि जहरीले सांपों की भी लाखों नस्ल रहती हैं, जिनमें से कुछ नस्लें बेहद ख़तरनाक और जहरीली होती हैं। हालांकि समुद्र के अंदर सांपों की खोज पाना अपने आप में बहुत ही मुश्किल काम है, क्योंकि समुद्री सांप अक्सर चट्टानों और जाली पौधों के बीच में छुपे होते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि समुद्र में देवकामत एनाकोंडा होने की भी बातें की जाती हैं। साइंसदानों की माने तो समुद्र सूंड वाली अजीब किस्म की ऑक्टोपस की नस्लें रहती हैं, जिसके अलावा यहाँ कीड़े मकोड़े और जानवरों की करोड़ किस्में मौजूद हैं। समुद्र के अंदर फूल की तरह दिखाई देने वाले अलग अलग किस्म के रेंगते हुए फूल, ब्लड रेड, समुद्री फैनी और सैकड़ों नस्ल के पौधे, कोरल और जेली पाए जाते हैं। समुद्र के अंदर सबसे गहरी जगह मारियाना ओशन में समुद्र की सबसे गहरी जगह मौजूद है, जिसको मारियाना ट्रेंच के नाम से जाना जाता है। इस जगह की सबसे गहरे पॉइंट को चैलेंजर डीप कहा जाता है, जिसकी गहराई 10,902 से 10,939 मीटर तक मापी गई है।
سمندر کی اس گہری جگہ پر اتنا زیادہ اندھیرا ہوتا ہے کہ وہاں کسی بھی چیز کو دیکھنے کے لیے اسپیشل گلاسز کی ضرورت پڑتی ہے۔ اس جگہ پر نہ تو سورج کی روشنی پہنچ سکتی ہے اور نہ ہی کوئی ٹرنچ۔ حالانکہ ایڈوانس ٹیکنالوجی کی مدد سے سائنسدان اس ایریا پر نگرانی بنائے رکھتے ہیں، جہاں پانی کا دباؤ اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ کسی بھی نارمل انسان کے لیے یہاں تک پہنچ پانا اور زندہ واپس لوٹنا مشکل کام ہے۔ یہی وجہ ہے کہ چیلنجر ٹیم میں اب تک گنتی کے صرف کچھ لوگ ہی گئے ہیں۔ آپ کو بتا دیں کہ سمندر کا یہ حصہ ایوریسٹ کی چوٹی سے بھی گہرا ہے۔ اگر ایوریسٹ کے پہاڑ کو الٹا کر کے چیلنجر ٹیم میں ڈال دیا جائے تو وہ گہرائی میں پہنچنے سے پہلے ہی 3 کلومیٹر کی دوری پر ختم ہو جائے گا۔ اتنا ہی نہیں، سمندر کی اس گہری جگہ پر جانے کے لیے کافی زیادہ پیسے خرچ کرنے کی ضرورت پڑتی ہے۔ یہاں پہنچنے کے لیے آپ کو $7,50,000 پیسے خرچ کرنے ہوں گے۔ اس کے ساتھ ہی اتنے پیسے خرچ کرنے کے بعد آپ کی جان کی سیفٹی کی ذمہ داری خود آپ کی ہوگی۔ حالانکہ اتنی گہرائی اور اندھیرے والی جگہ پر بھی کئی نسل کے بیکٹیریا، مچھلیاں اور جانور زندہ رہتے ہیں جو کئی دنوں میں ایک بار کھانے کی تلاش میں پانی کی سطح تک جانے کی کوشش کرتے ہیں۔ ان جانوروں نے خود کو مشکل زندگی میں زندہ رکھنے کی اسکل سیکھ لی ہے، جس کی وجہ سے سی لیول سے اتنی گہرائی میں بھی انہیں کچھ نہیں ہوتا ہے۔ سائنسدانوں کی مانے تو اس جگہ پر سالوں پہلے ختم ہو چکی تو قامت مچھلی کی نسل میگالوڈن شارک ہو سکتی ہے، جس کے جبڑے کا سائز ہی آج کی شارک اور ویل مچھلی سے کئی گنا بڑا تھا۔ سمندر کے اندر وولکینو اور گفائیں۔ سمندر اوپر سے دیکھنے میں جتنا خاموش اور نیلے دکھائی دیتے ہیں، اس کے اندر کی دنیا اتنی ہی زیادہ رنگین اور اتھل پھتل سے بڑی ہوئی ہے۔ آپ سوچ بھی نہیں سکتے ہیں کہ سمندر کے نیچے گفاؤں سے لے کر بڑے آتش فشاں تک موجود ہیں۔ سمندر کے اندر کئی اسرار اور گمسم گفائیں موجود ہیں، جس کی شروعات سمندر کی بڑی لہروں اور پانی کی کٹاؤ کی وجہ سے ہوئی تھی۔ اتنا ہی نہیں، سمندر کے اندر گفا کے ساتھ ساتھ ناتعداد سرنگیں بھی موجود ہیں، جن میں سے کچھ سرنگیں تک انسان نے بھی اپنی پہنچ بنا لی ہے۔ میکسیکو کی سمندری سرنگ پری ٹائم اور ایڈونچر کرنے والے لوگوں کے لیے سب سے من پسند جگہوں میں سے ایک ہے، جہاں آپ گہرائیوں میں پانی کے اندر موجود گفاؤں میں سیر کر سکتے ہیں۔ سمندر میں بڑے بڑے آتش فشاں کی بھی بہت بڑی تعداد ہے، جن سے نکلنے والا گرم لاوا سمندر کے اندر نلی جیسی گفاؤں کا وجود رکھتا ہے۔ ہوائی میں سمندر کے اندر آتش فشاں وسفوٹ سے بنی گفاؤں موجود ہیں، جن کی بناوٹ بے حد پتلی اور پائپ جیسی ہے۔ اسی طرح چین کی گہری سمندر میں موجود رینبو کیو پیرین اور ایڈونچر کے لیے عام لوگوں کے لیے پرفیکٹ جگہ ہے، جو کچھ سال پہلے سمندر کا پانی کم ہونے کی وجہ سے عام لوگوں کی نظر میں آئی تھی۔ اس کے بعد اس گفا کو پریٹین کو بڑھانے کے لیے استعمال کیا جانے لگا، جہاں رنگین دیواریں دیکھنے کو ملتی ہیں۔ اس ریمبو گفا کی لمبائی 240 میٹر ہے، جو سمندر کی خوبصورت اور اسرار دنیا دیکھنے کا ایک بہت اچھا میتھڈ ہے۔ سمندر کے اندر موجود آتش فشاں میں بھی وسفوٹ ہوتا ہے، جو پانی کے ایک حصے میں علاقے کو گرم کرنے کا کام کرتا ہے۔ اس کے علاوہ وسفوٹ سے نکلنے والا لاوا سمندر کے پانی کو ہیٹ فراہم کرتا ہے، جس سے کھارے پانی میں بھی مختلف طرح کے جانور اور جعلی پودے آ جاتے ہیں۔ سمندری آتش فشاں بیکٹیریا اور وائرس کو زندہ کرنے کا بھی کام کرتے ہیں، اور اس کا گرم پانی کئی جانوروں اور مچھلیوں کے لیے بہت کول ہوتا ہے۔ کئی بار سمندری آتش فشاں میں وسفوٹ اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ اس کی وجہ سے اونچی اونچی لہروں اور سونامی کی شروعات ہو جاتی ہے۔ ایسے میں کئی بار سمندری آتش فشاں خطرناک بھی ثابت ہو جاتے ہیں۔ سمندر میں صرف کوڑا کچرا ہی نہیں بلکہ یونیورس سے بھی کوڑا پھینکا جاتا ہے، جس میں سیٹلائٹ سے لے کر ویون راکٹ اور اسپیس کرافٹ شامل ہیں۔ سمندر میں نیمو پوائنٹ ایک ایسی جگہ ہے جہاں اسپیس میں خراب ہونے والی سبھی چیزوں کو ڈمپ کر دیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے سمندری جانوروں کی زندگی خطرے میں پڑ رہی ہے۔ اگر انسان نے اپنی حرکتوں پر پابندی نہیں لگائی تو آنے والے زمانے میں سمندر میں موجود چیزیں آہستہ آہستہ ختم ہوتی چلی جائیں گی۔ اب تو آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ سمندر کے اندر کیا کچھ موجود ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمیں کامنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ Thanks for watching this video. Don't forget to subscribe and on the bell icon to receive all information about my channel.